बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नावल रीडर्स हब। मैं हूँ आयत फ़ातिमा। कैसे हैं आप सब लोग? नॉवेल्स कैसे लग रहे हैं? काइंडली मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। जो भी मैं वीडियो अपलोड करती हूँ उसको कम से कम शेयर ज़रूर कर दिया करें, कहीं फ्रेंड्स में, फैमिली में, तो थोड़ी सी सपोर्ट मिल जाएगी मुझे। तो जनाब, आज हम जो नावल पढ़ रहे हैं वो सेकंड मैरिज बेस्ड, एज डिफरेंस बेस्ड वो नावल है। बहुत प्यारी स्टोरी है। हीरो है, उसकी जो वाइफ है उसकी डेथ हो जाती है बेबी डिलीवरी के दौरान। उसको फिर संभालने का मसला होता है, तो घर वाले उसको ज़ोर देते हैं कि तुम दूसरी शादी करो। तो फिर वो जो लड़की है वो बड़ी इनोसेंट सी होती है, गांव की वो लड़की होती है जिसके साथ उसकी शादी होती है। एज में भी गैप होता है। तो किस तरह इनकी ये स्टोरी चलती है, बहुत प्यारी रोमांटिक सी लव स्टोरी है ये। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नावल का नाम है मुझे तुमसे मोहब्बत है जाना। नूरी, गुड़िया चुप क्यों नहीं हो रही? पता नहीं बेगम साहिबा, मैंने तो गुड़िया को दूध भी दिया है, फिर भी चुप नहीं हो रही। नूरी 2 महीने की गुड़िया को गोद में उठाए चुप करवाते हुए हॉल में यहाँ से वहाँ टहल रही थी। इधर मेरे पास लेकर आओ गुड़िया को, मैं देखती हूँ। जी बड़ी बेगम साहिबा। नूरी गुड़िया को उनके पास ले जाते हुए उनकी गोद में रखे पीछे हुई। अम्मा, मुझे लगता है गुड़िया के पेट में दर्द हो रही होगी। यास्मीन गुड़िया को इस कदर रोता हुआ देखकर परेशान हुई। कुलसूम बेगम गुड़िया के पेट को अच्छे से दबाए चेक करने लगी, लेकिन कुछ खास समझ नहीं पाई। गुड़िया चुप होती तो उन्हें कुछ पता चलता। यास्मीन, जाकर जमाल को टेलीफोन कर, पता नहीं बच्ची को क्या हो गया है। कुलसूम गुड़िया को सीने से लगाए उसे चुप करवाने लगी, लेकिन गुड़िया थी कि चुप होने का नाम ही नहीं ले रही थी। कुलसूम बेगम जो खुद एक बीमार खातून थी, इतनी देर उसे कहाँ संभाल पाती। लाए अम्मा, गुड़िया को मुझे दे दे, जमाल भी बस आने वाला होगा। यास्मीन कुलसूम बेगम की से गुड़िया को लिए अपने सीने से लगाए हॉल में यहाँ वहाँ चक्कर काटने लगी। यास्मीन के पास जाने के थोड़ी ही देर बाद गुड़िया चुप हो गई। गुड़िया के चुप होने के बाद घर वालों समेत नौकरों ने भी अल्लाह का शुक्र अदा किया था। गुड़िया के चुप होने के बाद डॉक्टर जमाल भी आ गया। आओ जमाल बेटा। यास्मीन गुड़िया को सोफे पर लिटाए पीछे हुई। जमाल बेटा, अच्छे से गुड़िया को चेक करना। दादी आप फिक्र ना करें, अब मैं आ गया हूँ, सब ठीक हो जाएगा। जमाल अच्छे से गुड़िया का चेकअप किए पीछे हुआ। बेटा गुड़िया ठीक तो है? यास्मीन और कुलसूम बेगम परेशानी से उसकी जानिब देखे बोली। आंटी गुड़िया ठीक है, लेकिन आपका अपना होने के नाते एक मशवरा आपको ज़रूर देना चाहूँगा। आइस की जल्द से जल्द उसकी शादी करवा दे। गुड़िया को एक माँ की बहुत ज़रूरत है। लेकिन बेटा, हम गुड़िया का बहुत ख्याल रखते हैं। मुझे पता है आप गुड़िया का बहुत ख्याल रखती हैं, लेकिन गुड़िया को एक ऐसे इंसान की ज़रूरत है जो हर वक्त उसके साथ रहे, उसका ख्याल रखे। और मेरे ख्याल से एक माँ से ज़्यादा उसका इतना अच्छा ख्याल कोई नहीं रख सकता। अच्छा आंटी, अब मैं चलता हूँ, ये कुछ दवाई मैंने लिख दी है, गुड़िया को टाइम से दे देना। नूरी, गुड़िया को कमरे में ले जाओ और शौकत को बोल ये दवाइयाँ ले आए। अम्मा, जमाल बिल्कुल ठीक कह रहा था, हमें आइस की दूसरी शादी कर देनी चाहिए। गुड़िया को एक माँ की ज़रूरत है। हम भी सारा दिन काम काज में इतने मसरूफ़ होते हैं कि गुड़िया को वक्त ही नहीं दे पाते। आइस अपनी बेटी से रुख मोड़ सकता है, लेकिन हमसे तो नहीं मोड़ सकते। लेकिन यास्मीन बेटा, ऐसी लड़की कहाँ मिलेगी जो हमारी गुड़िया को माँ जैसा प्यार दे? ऐसी लड़की आज के दौर में मिलना बहुत मुश्किल है। आज के दौर में तो लोग सगी औलाद को बहुत मुश्किल से संभालते हैं, और फिर ये तो पराई औलाद है, इसको कौन संभालेगा? अम्मा, मैं एक ऐसी खातून को जानती हूँ जो इसमें हमारी मदद कर सकती है। आप इसकी टेंशन मत ले, बस आइस को राज़ी करने का सोचे, और उस सब के लिए वो कभी नहीं मानेगा। तू लड़की तो ढूंढ, आइस को मैं मना लूँगी। कुलसूम बेगम कुछ सोचते हुए बोली। ज़हा क्या कर रही है? नीचे उतर, तुझे चोट लग जाएगी। अम्मा, बचपन से मैं अमरूद उतारती आ रही हूँ, कभी चोट लगी है जो अब लगेगी? तेरी बेटी इन कामों में माहिर हो गई है। ज़ुहा अमरूद के दरख्त से नीचे छलांग लगाए अपनी अम्मा को देखने लगी। बेटी, ये सब काम क्यों करती है? ये फल चोरी करके तुझे क्या मज़ा मिलता है? मालिक आकर रोज़ तेरी मुझसे शिकायत करता है। अगर किसी दिन से मालिक को बता दिया तो तेरे अब्बा की नौकरी चली जाएगी, और अगर तेरे अब्बा की नौकरी चली गई तो जानती है तो क्या होगा? अम्मा, तू फिक्र क्यों करती है? वो खड़ूस मालिक कुछ भी नहीं करने वाला। अपने घर और बच्चों के लिए ढेर सारा फ्रूट उतार कर ले जाता है, लेकिन जब हम उससे कुछ मांगते हैं तो आगे से डंडा दिखाता है। और वैसे भी हम कौन सा उसके फ्रूट चोरी करते हैं, हम तो साहिब लोगों के फ्रूट लेते हैं। जोहा तो कब बड़ी होगी? 20 साल की हो गई है, लेकिन अकल अभी भी छोटी है। तो उसमें बिल्किस उसकी बच्चों वाली हरकतों से बहुत परेशान थी।
अम्मा उम्र 20 हो गई है तो क्या जीना छोड़ दो, और वैसे भी काम से वापस आने के बाद मेरे पास वक्त ही कितना होता है। इस थोड़े से वक्त में अगर मैं थोड़ी सी आज़ादी हासिल करना चाहती हूँ तो उसमें बुरा क्या करती हूँ। जोहा अपने माँ के पीछे चलती हुई बोली, अच्छा अब चुप कर जा, जा अब बोल बोल कर मेरा दिमाग मत ख़राब कर। जा सीमा ताई के पास जा, वो तुझे बुला रही थी, कोई दुपट्टे रंगने के लिए आए थे इसलिए वो तुझे बुला रही थी। अच्छा फिर मैं उनकी तरफ जा रही हूँ। जोहा बीच रास्ते में ही सीमा के घर की तरफ चल पड़ी। नसरीन देख, रिश्ता अच्छा होना चाहिए, लड़की घर बार संभालने वाली होनी चाहिए, और सबसे बड़ी बात हमारी गुड़िया को माँ जैसा प्यार देने वाली हो। बेगम साहिबा फिक्र ही ना करें, मेरी नज़र में एक लड़की है, खड़ा सोना है, लेकिन एक मसला है कि उसके घर वाले बहुत गरीब हैं। उसका बाप तो आपके ही खेतों में काम करता है, हमें उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस लड़की अच्छी होनी चाहिए। एक बार आप लड़की को खुदा कर देख लें, आपको पता लग जाएगा कि नसरीन की बातों में कितनी सच्चाई है। क्या तो तुम ठीक ही रही हो, मैं अम्मा से मशवरा करके तुम्हें बता दूंगी, तब तक तुम लड़की वालों से पूछ भी लो। उनसे क्या पूछना, उनकी तरफ से तो हाँ ही समझो। इतने बड़े घर में उनकी लड़की ब्याह कर जाएगी, उनकी बच्ची के तो नसीब ही खुल जाएंगे। अच्छा ठीक है, जिस दिन जाना होगा मैं तुम्हें फ़ोन करूंगी। बहुत बहुत शुक्रिया बेगम साहिबा, मैं इंतज़ार करूंगी। बात सुने, नसरीन आई थी जोहा के रिश्ते के बारे में बात करने। अगर वो मेरी बेटी के लिए किसी शराबी का रिश्ता लाई है तो उसे साफ साफ मना कर दो, मुझे नहीं अपनी बेटी की शादी करनी। खालिद हाथ मुँह धोए बल्कि इसकी बात को अधूरा सुने बीच में बोला, पहले मेरी पूरी बात तो सुन ले, किसी शराबी का रिश्ता नहीं लाई, मालिक के बेटे का रिश्ता लाई है। क्या बात कर रही हो, मालिक के बेटे का रिश्ता? लेकिन वो तो शादीशुदा है। 2 महीने पहले उनकी बीवी का इंतकाल हो गया, और उसकी एक दो माह की बच्ची है। इस बच्ची के लिए वो ये रिश्ता करना चाहते हैं, तो तुम चाहती हो हमारी बेटी वहाँ जाकर उनके बच्चे पाले। खालिद को ये बात सख्त नागवार गुजरी। देखो रिश्ता बहुत अच्छा है, हमारी जोहा को इससे अच्छा रिश्ता नहीं मिल सकता। क्या होगा अगर हमारी जोहा उनकी बच्ची को संभाल लेगी? अगर हमारी बच्ची की वहाँ शादी होगी तो उसके नसीब खुल जाएंगे, अपनी सारी ज़िंदगी आराम से गुजरेगी। तुम इनकार कर दो, मुझे नहीं अपनी बच्ची की शादी वहाँ करनी। तो क्या करेंगे इन शराब तो कहाँ करेंगे इन शराबियों के साथ? जिस गरीबी में हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं ना, वहाँ सिर्फ इस तरह के ही रिश्ते आते हैं। और अगर अच्छे रिश्ते आए भी तो लोग सबसे पहले यही पूछते हैं कि लड़की को क्या देंगे। ये लोग तो कुछ मांग भी नहीं रहे, बस उन्हें हमारी जोहा चाहिए। अगर जोहा की उस घर शादी होगी तो हमारे बाकी 2 बच्चों की ज़िंदगी भी संवर जाएगी। खालिद बिल्किस की बात सुने गहरी सोच में पड़ गया। किसी हद तक उसकी बात उसे ठीक लग रही थी। ठीक है, तुम नसरीन को हाँ कर दो, उसको तो हाँ कर दो, लेकिन जोहा को कौन समझाए? तुम उसकी फिक्र मत करो, उसे मैं समझा दूंगा। अम्मा अब्बा, जोहा के ससुराल वाले आगे आमना रहमात बड़ी सारी गाड़ियों को अपने घर की तरफ आता देखकर भागते हुए घर के अंदर दाखिल हुए। बिल्किस और खालिद भागते हुए घर से बाहर आए और उनका इस्तकबाल करने के लिए जोहा जो साफ सफाई कर रही थी शर्माई सी खिड़की के पास जाकर खड़ी हो गई। गाड़ियां जैसे ही उनके घर के बाहर आकर रुकी, मोहल्ले के सब लोग हजूम बनाए उन्हें देखने लगे। कुलसूम बेगम और यास्मीन गाड़ी से बाहर निकले, महल्लों वालों पर एक नज़र डाले उनके घर की तरफ देखने लगी। 2 मरले की जगह पर बस एक ही बड़ा सा कमरा था, और वो भी कच्चा सा। सब गांव वाले उनके एहतराम में सर झुकाए खड़े थे। बिल्किस और खालिद भी सर झुकाए खड़े थे। आए मालिक अंदर आए। बिल्किस एहतराम से सर झुकाए उन्हें अंदर आने का रास्ता दिए हुए पीछे हुई। नौकरों को गाड़ियों में से इतना सामान अंदर ले जाता देखकर गांव वाले हैरान थे। देखो खालिद, हमें तुम्हारी लड़की बहुत पसंद है, हमें तुमसे कुछ नहीं चाहिए सिवाय इस बच्ची के। कुलसूम अपने पास नजरें झुकाए बैठी जोहा के सर पर हाथ फेरते हुए मोहब्बत से बोली, मालकिन ये भी आपका हम पर एहसान है कि आपने हमारे घर की लड़की को अपने घर की इज्जत बनाने का सोचा। हम तो इसी में खुश हैं। तो फिर ठीक है, एक छोटी सी रस्म हम कर जाते हैं और कुछ दिन बाद आकर हम निकाह करके लड़की को ले जाएंगे। यास्मीन जोहा के सर पर सुख्त दुपट्टा डाले, हाथों में 5-5 तोले के कंगन डाले उसके सर पर प्यार दिए पीछे हुई। जोहा की कलाई में इतने मोटे मोटे कंगन देखकर बिल्किस और खालिद की आंखें खुल गई। अच्छा अब हम चलते हैं, हमारी अमानत का ध्यान रखना। कुलसूम जोहा के चांद जैसे चेहरे पर प्यार दिए अपनी जगह से उठ गई। दादी, आप किससे पूछकर मेरा रिश्ता वहाँ करके आई हैं? आप लोगों को एक बात समझ में क्यों नहीं आती? मुझे नहीं शादी करनी, तो मैं बीवी की ज़रूरत नहीं, लेकिन उस बच्ची का क्या कसूर है? उस बच्ची को तो माँ की ज़रूरत है।
कुलसुम गुड़िया के मासूम चेहरे की तरफ देखते हुए बोली, खुद तो तुम सारा दिन घर से बाहर होते हो, तुम्हें ज़रा सी भी फिक्र है अपनी बच्ची की? हम दोनों बीमार हैं, हमारा क्या पता हम कब इस दुनिया से चल बसे, हमारे पीछे से इस बच्ची का ख्याल कौन रखेगा? कुछ नहीं होगा आप दोनों को, और रही शादी की बात तो वो मैं नहीं करने वाला। आइस गुस्से से बोले वहाँ से निकल गया। कुलसुम और यास्मीन अफसोस से एक दूसरे का मुंह देखने लगी। जोहा, सुना है तेरा रिश्ता पक्का हो गया है, वो भी बड़े मालिक के बेटे से। अब तो भी मीनू की तरह मुझे हमेशा के लिए छोड़कर चली जाएगी? अरे नहीं पगली, मैं मीनू की तरह बेवफा नहीं हूँ, मैं तुमसे मिलने आती रहूँगी। जोहा चंदा के उदास चेहरे को देखते जोर से गले लगा गई। दोनों अपनी बातों में मगन थी कि एक तेज़ रफ्तार गाड़ी बिल्कुल जोहा की टांगों के करीब आकर रुकी। दोनों के एकदम से होश ही उड़ गए। ए लड़की, मरने के लिए मेरी ही गाड़ी मिली थी। आइस गुस्से से भरा हुआ गाड़ी से बाहर निकलते हुए जोहा पर चिल्लाया, जो पहले ही शौक में खड़ी थी। ओ मिस्टर, मुझे नहीं शौक मरने का। अगर अल्लाह ने इतनी बड़ी गाड़ी दी है तो ध्यान से चलाइए, मोटे मोटे चश्मे उतार कर गाड़ी चलाया करें ताकि आप सड़क पर चलने वाली आवाम नज़र आ सके। आपको सड़क पर चलने वाली आवाम नज़र आ सके। अच्छा, मुझे नहीं नज़र आई तुम, लेकिन तुम्हें तो इतनी बड़ी गाड़ी नज़र आ रही थी, तो तुम पीछे क्यों नहीं हटी? जोआ चुप खड़ी होगी। गलती उसकी भी थी, चंदा से बातें करने में इतनी मगन थी कि उसे सामने से आती हुई गाड़ी दिखाई ही नहीं दी। चलो अब पीछे हटो। आइस दोनों को खामोश खड़ा देखकर गाड़ी में वापस जा बैठा। जोहर चंदा के देखते ही देखते आइस गाड़ी भगाकर ले गया। ये कौन था? पहले तो इसे कभी गांव में नहीं देखा। जोहा गाड़ी को घूरते हुए चंदा से मुखातिब हुई। पता नहीं, मैं खुद पहली दफ़ा देख रही हूँ। चंदा कंधे उचकाए बोली। दफ़ा करो उसे, चलो जल्दी करो, आपा हमारा इंतज़ार कर रही होंगी। दोनों आगे बढ़ गईं। अम्मा, अगर आपको आइस की दूसरी शादी करनी थी तो अपने ख़ानदान की लड़कियों में से करती, गांव की एक गरीब लड़की से क्यों? आप जानती हैं, जिस लड़की के साथ आप आइस का रिश्ता तय करके आई हैं, उस लड़की का बाप हमारे खेतों में काम करता है। मैं सब जानती हूँ। अगर हमारे ख़ानदान की लड़कियों में इतने गुण होते तो हमें बाहर जाने की ज़रूरत क्या थी? इस बच्ची को माँ की ज़रूरत है, और उसके लिए एक ऐसी लड़की की ज़रूरत थी जो उसे दिल से अपनाए। तो मेरी माँ हिंद में क्या कमी थी? वो एक समझदार लड़की है, गुड़िया को एक माँ की तरह प्यार करती। आफताब, मुझसे ज़्यादा बहस मत कर, तू अच्छे से जानता है तेरी बेटियाँ किस लायक हैं। ज़बान चलाने के अलावा उन्हें कोई काम आता भी नहीं। मुझे उस बच्ची का मुस्तकबिल अच्छा बनाना है, तबाह नहीं करना। आफताब, जो कुलसुम बेगम का छोटा बेटा था, गुस्से से भरा हुआ फ़ोन पर चला रहा था। कुलसुम के दो ही बेटे थे, बड़ा बेटा इकबाल खान और छोटा आफ्ताब खान। कुलसुम बेगम के शौहर बहुत जल्दी इस दुनिया से रुखसत हो गए थे। कुलसुम बेगम ने अकेले ही अपने दोनों बेटे बड़े किए थे। इकबाल पढ़ाई के लिए शहर आया था और शहर में ही सेटल हो गया, जबकि आफ्ताब, जैसे पढ़ाई से सख्त नफरत थी, गांव में ही रहकर ज़मीनें और डेरा संभालता था। इकबाल का एक ही बेटा था, आइस इकबाल खान, जो अपने वालिद की तरह ही पढ़ा लिखा और होशियार था। अपने वालिद के इंतकाल के बाद बहुत जल्द उसने उनका सारा बिजनेस संभाल लिया था। आफ्ताब खान की 3 बेटियां थीं जो उसकी तरह पढ़ाई से भागती थी। गांव के स्कूल में ही मैट्रिक की पढ़ाई को खुदाफिज कर चुकी थी। कुलसुम बीमार होने की वजह से ज़्यादातर अपने बड़े बेटे के पास शहर में ही रहती थी। इकबाल की वफ़ात के बाद वो वहीं पर शिफ्ट हो गई। आफ्ताब पहले भी अपनी बड़ी बेटी के लिए आइस के रिश्ते की बात कर चुका था, लेकिन आइस के आगे किसी की ना चली। आइस ने अपनी पसंद की लड़की आयला से शादी की थी, और अब भी जब आफ्ताब ने आइस की दूसरी शादी की खबर सुनी थी तो पागल बना बैठा था। उसे ये बात हजम नहीं हो रही थी कि उसकी माँ ने उसकी बेटियों की बजाय एक नौकर की बेटी का इंतखाब किया था। अम्मी, क्या हुआ है दादी को? आइस, जो गांव में अपने चाचा के पास ज़मीन के सिलसिले में बात करने गया था, यास्मीन के फ़ोन पर दौड़ता हुआ वापस आया। पता नहीं बेटा, तुम्हारे चाचा से बात करने के बाद ही कुछ घंटों में इनकी तबीयत ख़राब हो गई। जमाल बेटे की मदद से उन्हें फ़ौरन अस्पताल ले आई। अब दादी कैसी हैं और कहाँ हैं? बीपी शूट कर गया था, अब वो ठीक है, तुम मिल सकते हो उनसे। जमाल बेटे ने रूम में शिफ्ट कर दिया है। दादी मेरी जान, आप ठीक तो हैं? आइस रूम में दाखिल होते ही कुलसुम के गले लग गया। अभी तो फ़िलहाल बच गई हूँ, लेकिन एक दिन तुम्हारी टेंशन में ज़रूर मर जाऊँगी। अल्लाह ना करे कभी ऐसा हो, अल्लाह आपको मेरी उम्र भी लगा दे। तुम्हारी उम्र लेकर क्या करूँगी? बात तो तुमने मेरी मानी नहीं। कुलसुम आइस को खुद से अलहदा किया, उसका चेहरा देखने लगी। दादी, आप बताएं, आप क्या चाहती हैं? जैसा आप चाहती हैं बिल्कुल वैसा ही होगा। तुम सच कह रहे हो? बिल्कुल वैसा ही करोगे जैसा मैं कहूँगी? कुलसुम बेगम के लब मुस्कुराए। हाँ, वैसा ही करूँगा जैसा आप कहेंगी। शादी वाली बात के अलावा आपकी हर बात मानूंगा।
मुझे और कोई मनमानी भी नहीं। अगर तुम चाहते हो मैं जल्दी से ठीक हो जाऊं तो शादी कर ले। मेरे से तेरी ये हालत देखी नहीं जाती। कुलसूम आइस के मुरझाए हुए चेहरे की तरफ देखते हुए अफसोस से बोली। 2 महीने पहले उनका आइस कितना खुश रहता था। इतनी खुशी थी उसे बाप बनने की। आयला खुद तो इस दुनिया से चली गई थी, लेकिन अपने साथ साथ आइस की खुशियों को भी ले गई थी। निकाह की तकरीब गांव की हवेली में थी। कुलसूम बेगम और यास्मीन के अलावा हर कोई इस निकाह से नाखुश था। आइस को कुलसूम बेगम ने अपनी जान का वास्ता देकर निकाह के लिए मना तो लिया था, लेकिन आइस ने निकाह के लिए लड़की के घर जाने से इनकार कर दिया था। इसलिए कुलसूम बेगम ने निकाह का सारा इंतज़ाम हवेली में रखा था। सब मेहमान आ चुके थे। निकाह की रस्म भी शुरू हो चुकी थी। मौलवी साहब आइस की मंजूरी और निकाहनामे पर उसके दस्तखत लिए जोहा की जानिब गए। जोहा दुल्हन बनी चेहरे पर घूंघट ओढ़े बैठी थी। उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। आंसू थे कि आंखों से बहने के लिए तैयार थे। अभी कुछ ही देर में अपनों को छोड़कर जाने वाली थी। जोहा अभी इन्हीं सब ख्यालों में गुम थी कि मौलवी की आवाज़ उसके कानों में पड़ी। जोहा वल्द खालिद, आपका निकाह आइस वल्द इकबाल से तय पाया है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? क्या आपको ये निकाह कबूल है? कबूल है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? कबूल है। तीसरी बार मौलवी के पूछने पर जोहा एक लंबी सांस खारिज किए बोली। निकाहनामे पर साइन लिए दुआ मांगे मौलवी वहाँ से चला गया। खालिद अपनी आंसुओं से भरी आंखें साफ किए जोहा को पेशानी को चूमे वहाँ से निकल गया। रुखसती के वक्त भी आइस वहाँ से गायब था। कुलसूम और बिल्किस जोहा को अकेले ही शहर लाई थी। ये लो बेटा तुम्हारी अमानत, अब तुम्हें उसे एक माँ की तरह प्यार करना और संभालना है। बिल्किस गुड़िया को जोहा की झोली में डाले उसके सर पर हाथ रखे पीछे हुई। जोहा को ज़्यादा हैरानी नहीं हुई थी, क्योंकि उसके माँ बाप ने उसे पहले ही सब कुछ समझा दिया था। जोहा नन्ही सी गुड़िया को देखकर मुस्कुरा गई, जो पहले ही उसकी तरफ देखकर मुस्कुरा रही थी। जोहा को बच्चों का बहुत शौक था। उसकी दोस्त मीनू की भी एक बेटी थी। वो जब भी गांव अपने मैके में आती, जोहा उसकी बेटी को लेने पहुंच जाती थी और सारा दिन उसे अपने पास रखती थी। और अब तो अल्लाह ने उसे अपनी बेटी दे दी थी, जिसे वो खूब प्यार करने वाली थी। अब से यही तुम्हारा कमरा है। किसी भी चीज़ की ज़रूरत हुई तो मुझे बता देना। मेरा कमरा भी यही ऊपर है। 2 कमरे छोड़कर तीसरा कमरा मेरा ही है। यास्मीन गुड़िया को इसकी गोद में छोड़े कमरे से बाहर चली गई। जोहा गोद में गुड़िया को उठाए कमरा देखने लगी। जगह जगह आयला और आइस की तस्वीरें लगी हुई थी। आइस को तस्वीर में देखकर जोहा को उस दिन का सड़क वाला वाक़या याद आ गया। और तेरी, ये तो वही लड़का है जो उस दिन मुझे उड़ाने वाला था। ये इन लोगों का क्या लगता है? और बेगम साहिबा मुझे इस कमरे में क्यों छोड़कर चली गई हैं? गुड़िया, क्या तुम जानती हो ये कौन है और तुम्हारा इनसे क्या रिश्ता है? और इसके साथ ये लड़की कौन है? जोहा, तू भी पागल है। इसकी बीवी होगी, इसलिए तो इससे इतना चिपका हुआ है। जोहा आयला आइस की एक तस्वीर को देखे खुद से ही बड़बड़ाई। उस तस्वीर में आइस आयला को कमर से पकड़े उसके शोल्डर पर सर रखे खड़ा उसकी तरफ देखकर हंस रहा था, और आयला भी उसकी तरफ देख के मुस्कुरा रही थी। सारी तस्वीरों को अच्छे से देखने के बाद जोहा गुड़िया के लिए बेड पर बैठे उससे बातें करने लगी। गुड़िया भी उसके साथ काफ़ी खुश दिखाई दे रही थी, इसलिए तो अभी तक खामोश थी, वरना रो रो कर सारा घर सर पर उठा लेती। अम्मा, हमें पहले दिन ही गुड़िया को बहू के हवाले नहीं करना चाहिए था। वो बच्ची बेचारी थकी हुई आई थी और आते साथ ही हमने गुड़िया को उसकी झोली में डाल दिया। वो क्या सोचेगी हमारे बारे में? ऊपर से आइस भी पता नहीं कहाँ चला गया है, फ़ोन भी नहीं उठा रहा। कुछ गलत नहीं किया हमने। उसे अपनी जिम्मेदारी का एहसास पहले दिन से ही होना चाहिए। और वैसे भी हमने कौन सा उससे या उसके घर वालों से कोई बात छुपाई थी? वो अच्छे से जानती थी कि वो किस काम के लिए यहाँ आ रही है। तुम टेंशन ना लो, लड़की मुझे समझदार लगती है और दिल की भी अच्छी है। मुझे यकीन है वो सब संभाल लेगी। अब तू भी टेंशन छोड़ और जाकर सो जा। कैसे सो जाऊँ? आपका लाडला पोता अभी तक घर नहीं आया, पता नहीं कहाँ चला गया है। तो टेंशन ना कर, खुद ही आ जाएगा। वो कौन सा पहली दफ़ा ऐसे गायब हुआ जो तू घबरा रही है? कह तो आप ठीक रही हैं, लेकिन पहले में और अब में बहुत फ़र्क है। आज वो नाराज़ होकर गया है, पता नहीं कहाँ गया होगा। मैं बोल रही हूँ ना, वो ठीक होगा। जाकर सो जा। मेरे कमरे की भी लाइट बंद कर देना, मुझे भी बहुत नींद आ रही है। कुलसूम बेगम बेड पर लेटते हुए परेशान खड़ी यास्मीन को देखते हुए बोली। तुम इतनी सुबह उठ गई? यास्मीन सुबह 6 बजे अपने कमरे से बाहर निकली तो हॉल में जोहा को देखकर उसके पास चली आई। जोहा सफ़ेद शलवार कमीज पहने, बालों को खुला छोड़े बहुत खूबसूरत लग रही थी। सबसे खूबसूरत तो उसके बाल लग रहे थे, जो कमर से नीचे झूल रहे थे। वो गुड़िया को भूख लगी थी, सब सो रहे तो मैं खुद ही किचन में आ गई। यास्मीन गुड़िया को जोहा की गोद में खेलता देखकर मुस्कुरा गई। गुड़िया बहुत जल्दी तुमसे घुल मिल गई है और काफ़ी खुश नज़र आ रही है।
بچے تو ویسے بھی میرے ساتھ بہت خوش رہتے ہیں، آپ کو پتہ ہے مینو کی بیٹی تو ہر وقت میرے پاس رہتی تھی۔ مینو کون ہے؟ مینو میری سب سے اچھی دوست ہے۔ آج آئس نہیں، اچھا آئس نہیں آیا رات کو؟ آئس کون؟ زحا سوالیہ نظروں سے یاسمین کو دیکھتے ہوئے بولی۔ تم آئس کو نہیں جانتی؟ یاسمین ایک پل کو حیران ہوئی۔ نہیں، وہ کون ہے؟ وہ تمہارا شوہر ہے، کل ہی تو ابھی تمہارا نکاح ہوا ہے اور آج صبح تم اپنے شوہر کا نام بھول گئی ہو۔ زحا کافی شرمندہ ہوئی، اسے سچ میں نام کا نہیں پتہ تھا۔ نکاح کے ٹائم مولوی صاحب نے بولا بھی تھا، لیکن اپنوں سے بچھڑنے کے غم میں بھول گئی۔ نہیں، وہ تو نہیں آئے۔ زحا کافی شرمندہ ہوئے بولی۔ کیا آپ چائے پیے گی؟ میں ابھی بنا کر لاتی ہوں۔ زحا بات بدلتے ہوئے بولی۔ نہیں، تم رہنے دو، نوری خود بنا کر لے آئے گی، تم میرے ساتھ آؤ۔ یاسمین زحا کو لیے کلثوم بیگم کے کمرے کی طرف بڑھی۔ السلام علیکم بڑی بیگم صاحبہ۔ زحا یاسمین کے کمرے میں داخل ہوتے ہی کلثوم کو سلام کیے بیڈ پر بیٹھی یاسین پڑھ رہی کلثوم کے پاس جا کر کھڑی ہو گئی۔ وعلیکم السلام۔ کلثوم یاسین بند کیے زحا کی طرف دیکھنے لگی۔ تم مجھے بڑی بیگم صاحبہ نہیں دادی بولا کرو، اور یاسمین کو امی بیگم صاحبہ تو ہم نوکروں کے لیے ہیں۔ کلثوم گڑیا کو اس کی گود سے لیے بولی۔ کیسی ہے میری پیاری بیٹی؟ پیاری گڑیا۔ کلثوم گڑیا کے چہرے پر پیار دیے اسے اپنی جھولی میں رکھے زحا کی جانب دیکھنے لگی۔ ہماری گڑیا نے زیادہ تنگ تو نہیں کیا؟ بالکل نہیں، مجھے تو ایسا لگ رہا تھا جیسے یہ مجھے پہلے سے ہی جانتی ہے۔ اس کی باتیں سنے کلثوم اور یاسمین مسکرا گئی۔ ان کے دل سے آج اتنا بڑا بوجھ کم ہو گیا تھا۔ آج انہیں زحا کو گڑیا کی ماں بنانے کا فیصلہ بالکل ٹھیک لگ رہا تھا۔ دادی، میں تقریباً آپ کے سارے خاندان سے مل چکی ہوں، لیکن ان دونوں سے نہیں ملی۔ یہ دونوں کون ہیں؟ زحا کلثوم بیگم کے روم میں لگی فیملی فوٹو کی طرف دیکھتے ہوئے کلثوم بیگم کے دائیں طرف کھڑے آئس اور آئلہ کی طرف اشارہ کیے بولی۔ یہ لڑکی تمہاری گڑیا کی ماں ہے اور یہ لڑکا تمہاری گڑیا کا باپ اور اب تمہارا شوہر ہے۔ کلثوم اس کی الجھن دور کیے بولی۔ کیا یہ میرا شوہر ہے؟ میرا مطلب ہے کیا یہ میرے شوہر ہیں؟ زحا فوراً اپنا جملہ درست کیے بولی۔ کیوں، تم سے پہلے سے جانتی ہو؟ یاسمین زحا کا ری ایکشن دے کر بولی۔ نہیں، بالکل نہیں، میں انہیں بالکل بھی نہیں جانتی، میں تو انہیں آج پہلی مرتبہ دیکھ رہی ہوں۔ زحا اپنے چہرے کے ایکسپریشن نارمل کیے بولی۔ اب ان کو کیا بتاتی، یہ تو ان کے بیٹے کو اچھی خاصی باتیں سنا چکی تھی۔ کیا میری طرح وہ بھی اس بات سے انجان ہے کہ میں اس کی بیوی ہوں؟ پھر وہ نہیں جانتا؟ بہو کی سوچ میں پڑ گئی یاسمین زحا کو سوچوں میں ڈوبا دیکھ کر بولی۔ آج ناشتے کے بعد تیار رہنا اور گڑیا کو بھی تیار کر دینا، آج ہم دونوں تمہیں شاپنگ کروائیں گے۔ کیوں گڑیا رانی، اپنی ماما کو شاپنگ کرواؤ گی؟ یاسمین ہاتھ پاؤں چلا رہی گڑیا کو اوپر اچھالتے ہوئے بولی تھی۔ 2 دن بعد رات کے 2 بجے آئس گھر میں داخل ہوا۔ چوکیدار کے علاوہ گھر کے تمام افراد سوئے ہوئے تھے۔ آئس گاڑی گیراج میں پارک کیے کوٹ کندھے پر ڈالے گھر کے اندر داخل ہوا۔ پورا گھر اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ آئس بنا کوئی آواز کیے سیڑھیاں چڑھتے ہوئے سیدھا اپنے کمرے میں گیا۔ کمرے کی لائٹ پہلے ہی سے آن تھی۔ آئس کمرے کی لائٹ آن دیکھ کر جیسے ہی کمرے کا لاک گھمائے اندر داخل ہوا، اس کی نظر سیدھا بیڈ پر گئی۔ بیڈ کے درمیان زحا گڑیا کو اپنے بازو میں لیے سوئی ہوئی تھی۔ اپنے کمرے میں کسی دوسرے وجود کو دیکھ کر آئس کا موڈ ایک دم سے خراب ہو گیا۔ آئس 2 قدم آگے بڑھے اپنی بیٹی کو دیکھنے لگا جو کسی دوسرے وجود سے لگی گہری نیند میں سوئی ہوئی تھی۔ آئس کی نظر اپنی بیٹی سے ہوتی ہوئی زحا پر گئی۔ اس کا پورا چہرہ بالوں سے چھپا ہوا تھا۔ آئس اس کا چہرہ ٹھیک سے دیکھ نہیں پایا تھا۔ اسے اتنے آرام سے اپنے بیڈ پر سوتا دیکھ کر آئس کو بہت غصہ آیا تھا، لیکن اپنی بیٹی کی نیند کا خیال کیے اپنا غصہ پیے کمرے سے باہر نکل گیا۔ امی، اس لڑکی کو میرے کمرے میں رہنے کی اجازت کس نے دی؟ آئس غصے سے بھرا صبح یاسمین کے سر پر سوار تھا۔ اجازت مطلب؟ اسے اجازت کی کیا ضرورت ہے؟ وہ تمہاری بیوی ہے تو تمہارے کمرے میں ہی رہے گی۔ تم اپنی بتاؤ، کہاں غائب تھے اتنے دن سے؟ میں جہاں بھی ہوں آپ کو کون سا میری فکر ہے؟ کوئی نہیں سمجھتا مجھے اس گھر میں جلدی سے میرا کمرہ خالی کروائے۔ وہ لڑکی میرے کمرے میں نہیں رہے گی۔ اتنے سارے کمرے ہیں، کہیں بھی رکھ لے اسے، لیکن میرے کمرے میں نہیں رہے گی وہ۔ اتنے سارے کمرے ہیں تو تم کہیں بھی رہ لو، لیکن وہ لڑکی اس کمرے سے نہیں نکلے گی۔ حد ہو گئی ہے، اس لڑکی کی خاطر آپ اپنے بیٹے کو یہ سب کہہ رہی ہیں؟ کیا اس لڑکی نے کوئی جادو ٹونا کر دیا ہے آپ پر جو اپنے بیٹے کو گھر سے نکال رہی ہیں؟ آئس کو اپنی ماں کی باتوں پر یقین نہیں ہو رہا تھا۔ یہ وہی ماں تھی جو اس کی ایک بات منہ سے نکلنے سے پہلے پوری کرتی تھی۔ میں تمہیں گھر سے نہیں نکال رہی، بس یہ کہہ رہی ہوں زحا بیٹی اس کمرے سے نہیں نکلے گی۔ اگر تمہیں اس کمرے میں رہنا ہے تو اس کے ساتھ ہی رہنا ہوگا، اگر نہیں رہنا تو تم کسی اور کمرے میں شفٹ ہوگے، وہ نہیں۔ ایسے کیسے نہیں نکلے گی؟ آپ نہیں نکالیں گی تو میں خود نکالوں گا۔ آئس غصے سے کہتا اپنے کمرے کی جانب بڑھا۔ یاسمین آواز لگاتے ہوئے اس کے پیچھے پیچھے بھاگی۔
आइस धम से दरवाज़ा खोले कमरे में दाखिल हुआ। जोहा जो अभी अभी गुड़िया को दूध पिलाकर सुलाने की कोशिश करी थी, दरवाजे की आवाज़ पर चौंक कर उसकी जानिब देखने लगी। लड़की उठो यहाँ से जल्दी अपना सामान पैक करो और निकलो इस कमरे से। आइस चुटकी बजाए बोला। उसके पास आया। जोहा हैरान हुई, उसकी जानिब देखते हुए गुड़िया को गोद में उठाए बेड से उठी। उसे कुछ समझ नहीं आ रही थी। इतने दिन बाद उसका शौहर कमरे में आया, उसे कमरे से बाहर निकाल रहा था। आइस क्या कर रहे, पागल हो गए हो? यास्मीन कमरे में दाखिल हुई, उस पर चिल्लाई। हाँ पागल हो गया हूँ, कमरे से तो इससे जाना ही होगा। तुम ऐसे नहीं मानोगी, मुझे खुद तुम्हें यहाँ से निकालना होगा। आइस खामोश खड़ी जोहा को देखकर उसका बाजू पकड़े उसे घसीटते हुए कमरे से बाहर ले जाने लगा। यह सब क्या हो रहा है आइस? जोहा को कमरे से बाहर निकलता कुलसूम बेगम हाथ में छड़ी पकड़े अपना सारा वजन उस पर जमाए तीनों की तरफ गुस्से से देखती हुई ऊंची आवाज़ में बोली, इस लड़की को मैं अपने कमरे से बाहर निकाल रहा हूँ। ये सब करने की तुम्हें इजाज़त किसने दी है? कुलसूम बेगम अपने गुस्से से पागल बने पोते की तरफ देखती हुई बोली, इजाज़त की क्या ज़रूरत है? मेरा कमरा है, फैसला भी मेरा होगा। आयस ऐसे ही जोहा का हाथ थामे बोला। जोहा खामोश खड़ी गुड़िया को गोद में उठाए बस सबकी बातें सुन रही थी। किसने कहा इस कमरे पर तुम्हारा अकेले का हक है? जिस दिन निकाह नामे पर तुमने साइन किए थे उसी दिन ये लड़की तुम्हारी हर चीज़ में बराबर की हिस्सेदार बन गई थी। ओह, तो अब आप सब इस लड़की की खातिर मुझसे लड़ाई करेंगी, मेरी हर बात की मुखालफत करेंगी? आइस फुसीली नज़रों से जोहा की जानिब देखते बोला। उसके गुस्से से बड़ी आंखें देख जोहा एक पल को स्पॉट गई। जोहा एक पल को सटपटा गई। ठीक है, जैसा आप दोनों को ठीक लगे। आइस जोहा का हाथ छोड़े गुस्से से कमरे से निकल गया। जोहा समेत कुलसूम और यास्मीन भी उसे जाते हुए देखने लगी। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि आइस ये कमरे को लेकर इतना बड़ा ड्रामा करेगा। ए लड़की, अपना मुंह बंद रखो, तुम्हें नजर नहीं आ रहा कि मैं मैच देख रहा हूँ? जोहा जो ऊंची आवाज़ में लोरी गा रही थी, उसकी आवाज़ सुने खामोश हुई। अगर मैं चुप हो गई तो गुड़िया कैसे चुप होगी? जोहा रोती हुई गुड़िया को हिलाया, इसकी जानिब देखने लगी। बच्चों को चुप करवाने के और भी बहुत से रास्ते होते हैं, ज़रूरी नहीं गला फाड़ फाड़ कर ही चुप करवाया जाए। देखें, अब आप ज़्यादा ही फ्री हो रहे हैं। मैं आपको कुछ नहीं कह रही, उसका ये मतलब नहीं कि आप मुझे कुछ भी कहें। जोहा बोले। आइस को हैरान कर गई। तुम्हारी तो अच्छी खासी ज़बान चलती है, क्यों आपने मुझे गूंगा समझा हुआ था? आइस का जुमला मुकम्मल होने से पहले ही जोहा बोली, मेरे सामने गूंगी बनी रहोगी तो तुम्हारे हक में ज़्यादा बेहतर रहेगा, नहीं तो आप क्या कर लेंगे? मुझे गांव की भोली भाली लड़की मत समझना। वो तो मुझे दिखाई दे रहा है कि तुम कहीं से भी भोली भाली लड़की नहीं हो। आते ही मेरी माँ और दादी पर पता नहीं क्या जादू टूना कर दिया है जो तुम्हारी चालाकियाँ देख नहीं पा रहे। वो कोई जादू टूना नहीं, प्यार है। सबको मैं अच्छी लगती हूँ, आपको ही बस मुझसे कोई मसला है। चलो गुड़िया, हम यहाँ से चलते हैं, तुम्हारे पापा सच में पागल हैं। जोहा गुड़िया को लिए एक सरसरी नज़र आइस पर डालते वहाँ से निकल गई। आइस उस सरफिरी लड़की को जाता हुआ देखने लगा जो खुद एक पागल थी, उसे पागल कहकर गई थी। आइस वापस टीवी के सामने जाकर बैठ गया। बेटी, आज तुम पहली बार ससुराल में कुछ मीठा बनाने वाली हो, याद रहे अच्छा बनना चाहिए। जितना तुम अच्छा बनाओगी उतनी ही दुआएं लोगी। दादी आप फिक्र ना करें, आप मेरे हाथ का खाना खाएंगी तो उंगलियां चाटती रह जाएंगी और खीर खाएंगी तो साथ ही प्लेट भी खा जाएंगी, इतनी लजीज बनाती हूँ। बनाओगी तो पता चलेगा कितनी लजीज बनती है। यास्मीन, जाओ बहू को किचन में ले जाओ। अम्मी आप रहने दे, आप यहाँ बैठे, मैं जल्दी से जाती और खीर बना कर लाती हूँ। दादी आप अपना नेक तैयार रखिए। जोहा मुस्कुराती किचन की जानिब बढ़ गई। जोहा जब से ब्याह कर आई थी गुड़िया की जिम्मेदारी के साथ उसने घर की जिम्मेदारियां भी काफ़ी हद तक संभाल ली थी। इतनी बातें करती थी कि कभी कभी तो यास्मीन और कुलसूम बेगम उसकी बातों से तंग आ जाती थी। जैसी भी थी, थोड़े ही दिनों में इस घर की रौनक बन गई थी। आइस और उसका तो एक दूसरे से चूहे बिल्ली का बैर था। हर वक्त दोनों किसी न किसी बात पर लड़ते ही रहते। आइस जानबूझकर उससे छोटी छोटी बातों पर बहस करता। वो यास्मीन और कुलसूम को जताना चाहता था कि उन्होंने उसकी शादी करके कितना गलत फैसला किया है। वो अलग बात है कि उसका उन दोनों पर कोई असर ना होता था, उल्टा वो दोनों की लड़ाई अब इंजॉय करने लगी थी। अम्मी, ये सब क्या चल रहा है? लोगों को यहाँ किसने बुलाया है? आइस ऑफिस से वापस आया तो घर मेहमानों से भरा हुआ था। आइस बेटा, गांव से रिश्तेदार आए हैं, उनकी बेटी की शादी, उन्होंने शहर से ख़रीदारी करनी थी, उनका मसला बन रहा था रहने का, इसलिए हमने उन्हें यहीं रोकने का बोल दिया। 1-2 दिन रहेंगे फिर चले जाएंगे। और हाँ, तुम्हारा सारा सामान मैंने तुम्हारे कमरे में शिफ्ट करवा दिया। आपने मेरा सामान क्यों शिफ्ट करवाया? मैं उस कमरे में नहीं रहूँगा। आइस बेटा, मेहमान घर आए हुए हैं, तुम अलग कमरे में रहोगे तो वो क्या सोचेंगे? तुम्हें हमारी इज्जत का ज़रा ख्याल नहीं। जब तक मेहमान यहाँ रहेंगे तब तक तुम अपने कमरे में ही रहोगे। जाओ अब जाकर चेंज कर लो, सबके साथ खाना खाएंगे, सब साथ में खाना खाएंगे।
آپ لوگوں نے قسم کھا لی ہے میری بات نہ ماننے کی، تو ٹھیک ہے، جیسے آپ کا دل کرے ویسے ہی کریں۔ آئس غصے سے بولے، اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ میں نے کتنی بار بولا ہے میری چیزوں کو ہاتھ مت لگایا کرو، تمہیں سمجھ میں نہیں آتی؟ آئس وارڈروب میں گھسا، اپنی فیورٹ بلو شرٹ ڈھونڈ رہا تھا اور ساتھ ہی اونچی اونچی چلا رہا تھا۔ آج اسے اپنے کمرے میں شفٹ ہوئے 1 ہفتہ ہو گیا تھا۔ زحا کے ساتھ اس کا رویہ ویسا ہی تھا جیسا پہلے دن تھا، لیکن اپنی بیٹی کے لیے اس کے دل میں محبت ضرور پیدا ہوئی تھی اس 1 ہفتے میں۔ کل تک جس بیٹی کی اسے پرواہ نہیں تھی، آج اس بیٹی کے روتے ہی اس کا وجود کانپ جاتا تھا، اور یہ سب کمال بھی زحا کا تھا۔ آپ اتنا چلا کیوں رہے ہیں؟ گڑیا سو رہی ہے، اگر وہ اٹھ گئی تو آپ کی طرح شور ڈال ڈال کر سب کو پریشان کرے گی۔ زحا سوئی ہوئی گڑیا کو بیڈ پر رکھے آئس کے پاس آئے، آہستہ آواز میں بولی، اسے پیچھے کی خود شرٹ ڈھونڈنے لگی۔ آپ اتنا چلا کیوں رہے ہیں؟ گڑیا سو رہی ہے، اگر وہ اٹھ گئی تو آپ کی طرح شور ڈال ڈال کر سب کو پریشان کرے گی۔ زحا سوئی ہوئی گڑیا کو بیڈ پر رکھے آئس کے پاس آیا، آہستہ آواز میں بولی، اسے پیچھے کیے خود شرٹ ڈھونڈنے لگی۔ تمہیں کتنی بار کہا ہے میری چیزوں کو ہاتھ مت لگایا کرو؟ نہ تم میری چیزوں کو ہاتھ لگایا کرو اور نہ میں شور مچایا کروں۔ میں آپ کی چیزوں کو ہاتھ لگاؤں یا نہ لگاؤں، شور تو آپ نے پھر بھی مچانا ہوتا ہے۔ یہ لے شرٹ۔ زحا اس کے ہاتھ میں شرٹ پکڑائے اس کے چہرے کی طرف دیکھنے لگی۔ یہ لاسٹ وارننگ ہے، میری چیزوں سے دور رہا کرو۔ میں امی اور دادی کی وجہ سے تمہیں برداشت کر رہا ہوں، ورنہ کب کا اس کمرے سے باہر پھینک چکا ہوتا۔ زحا مایوسی سے اسے دیکھنے لگی۔ اب آئس کی ان باتوں سے نہ جانے کیوں دکھ ہوتا تھا۔ زحا چپ کیے بنا اسے کوئی جواب دیے بیڈ پر سوئی ہوئی گڑیا کے پاس چلی گئی۔ بہو کیا ہوا؟ اتنی اداس کیوں لگی ہے؟ کلثوم بیگم زحا کو آج سارا دن خاموش دیکھ کر پریشانی سے بولی۔ آئس نے تو نہیں کچھ بولا، وہ کب کچھ نہیں بولتے، جب دیکھو مجھ پر چلاتے رہتے ہیں، لڑکی یہ نہ کرو، لڑکی وہ نہ کرو، لڑکی یہ کیا کر دیا، میری چیزوں کو ہاتھ کیوں لگایا، ہر وقت کچھ نہ کچھ کہتے رہتے ہیں۔ دادی باقی سب تو میں برداشت کر لیتی ہوں، لیکن جب وہ مجھے اے لڑکی کہہ کر بلاتے ہیں تو میرا دل ٹوٹ جاتا ہے۔ اتنے دن ہو گئے ہیں مجھے اس گھر میں آپ سب کے ساتھ، لیکن جب ایسے الفاظ میں ان کے منہ سے سنتی ہوں تو مجھے لگتا ہے میں کوئی انجان ہوئی ان کے لیے۔ اس طرح تو کوئی راہ چلتے کو بھی نہیں بلاتا جس طرح وہ مجھے بلاتے ہیں۔ زحا اتنی معصومیت سے بولی جا رہی تھی کہ کلثوم بیگم کو اس کی معصومیت پر بے حد پیار آیا۔ ادھر آؤ میری بچی، میرے پاس آؤ۔ کلثوم بیگم اپنے دونوں ہاتھ پھیلائے اسے اپنے پاس بلانے لگی۔ زحا جو پہلے ہی رو دینے کو تھی، کلثوم بیگم کے سینے سے جا لگی۔ نہ میری بچی، روتے نہیں، ارے میرا پوتا تو پاگل ہے، محبت کا مارا ہے، زندگی نے اس سے بہت کچھ چھین لیا ہے، اس لیے شاید وہ چڑچڑا سا ہو گیا ہے، لیکن تم تو سمجھدار ہو، صبر سے کام لو۔ پہلی محبت کو دل سے نکالنا اتنا آسان نہیں ہوتا، صدیاں لگ جاتی ہیں دلوں کے زخم بھرنے میں۔ تم اور ہم اس کی تکلیف کا اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ میرا بچہ بہت درد میں ہے۔ کلثوم کی آنکھوں سے بھی آنسو بہہ نکلے۔ آئلہ خود تو چلی گئی لیکن آئس کو زندہ لاش بنا گئی۔ تم سوچ سکتے ہو جو باپ اپنی بچی کی پیدائش سے پہلے اتنا خوش تھا، اسے دنیا میں دیکھنے کے لیے پیدائش کے بعد اس کا چہرہ تک بھی دیکھنا گوارا نہ کیا۔ اس کا دل غموں سے بھرا پڑا ہے، وہ ظاہر نہیں کرتا، لیکن میں ماں ہوں، اس کے ہر احساس کو اچھے سے سمجھتی ہوں۔ بیٹی تمہیں ہی صبر سے کام لینا ہوگا، جس طرح اس گھر کو تم نے اپنا بنا لیا، میرے بچے کو بھی اپنا بنا لو، اسے دوبارہ مسکرانا سکھا دو، زندگی کو ایک بار سے پھر سے جینا سکھا دو۔ وہ اندھیروں میں بھٹک گیا ہے، اس کا ہاتھ تھام کر اسے روشنی میں لے آؤ۔ لیکن دادی میں یہ کیسے کر سکتی ہوں؟ تم کر سکتی ہو میری بچی، جس طرح تم نے گڑیا کو اپنایا ہے، اسے پیار اور توجہ دی ہے، اس گھر کو سنبھالا ہے، مجھے یقین ہے تم آئس کو بھی زندگی کی جانب واپس لے آؤ گی۔ کلثوم زحا کے سر پر لب رکھے پیچھے ہوئی۔ دادی میں پوری کوشش کروں گی آپ کا یقین نہ ٹوٹے، اور رہی آپ کے پوتے کی بات، تو اب آپ کے پوتے کو پتہ چلے گا کہ کس حسینہ سے پالا پڑا ہے۔ زحا خود ہی کہے مسکرا گئی۔ اللہ تمہاری مدد کریں۔ کلثوم بیگم اس کے سر پر ہاتھ پھیرے مسکرا گئی۔ واہ، آج تو بہت خوشبو آ رہی ہے، کیا مہمان پھر سے واپس آ گیا؟ آئس جو ابھی آفس سے آیا تھا فریش ہوئے ڈائننگ ٹیبل کی طرف آیا۔ کھانوں کی اتنی اچھی خوشبو سے اس کی بھوک ایک دم بڑھ گئی تھی۔ آج ہم تمہارا انتظار کریں، آج سارا کھانا تمہاری پسند کا بنا ہے، کھا کر بتاؤ کیسا بنا ہے۔ یاسمین آئس کو کرسی پر بیٹھتا دیکھ کر اسے کھانا سرو کرنے لگی۔ میری پسند کا کھانا؟ واہ کیا بات ہے، کہیں کوئی کام تو نہیں نکلوانا آپ نے مجھ سے جو اتنی خدمت ہو رہی ہے؟ آئس دونوں کی طرف دیکھ کر مسکرا گیا۔ اتنے میں زحا بھی گڑیا کو گود میں اٹھائے ان کی طرف آئی۔ تم چھوڑو باتوں کو، کھانا کھا کر بتاؤ کیسا بنا ہے۔ یاسمین کھانا سرو کیے پیچھے ہو کر کرسی پر بیٹھی۔ آئس کھانا کھا رہا تھا جبکہ تینوں اس کی جانب دیکھ رہی تھی۔ بہت لذیذ بنا ہے، کس نے بنایا؟ آئس تھوڑی تھوڑی سب چیزیں چکھے بولا۔
مجھے پتا تھا میں کوئی چیز بناؤں اور وہ اچھی نہ بنے، ایسا کبھی ہو ہی نہیں سکتا۔ گاؤں میں تو لوگ میرے کھانے کی ساتھ ساتھ انگلیاں بھی چاٹ جاتے ہیں۔ زوہا کی بات سنے آئس بری طرح کھانسنے لگا۔ کیا ہوا؟ یاسمین پریشانی سے اس کی جانب بڑھی۔ اسے پانی کا گلاس تھما گئی۔ آئس ایک ہی گھونٹ میں پانی پی گیا۔ بالکل بکواس کھانا بنا، اتنی مرچی کون ڈالتا ہے کھانے میں؟ آئس کہے وہاں سے اٹھا اور اپنے کمرے کی طرف چلا گیا۔ پیچھے کلثوم بیگم اور یاسمین سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ زوہا چور نظروں سے دونوں کو دیکھنے لگی۔ اپنی تعریف سن کر اس کا دل باغ باغ ہو گیا تھا، لیکن آئس نے ایک سیکنڈ میں اس کی ساری خوشی ختم کر دی تھی۔ زوہا رات کے 9 بجے کمرے میں کھانے کی ٹرے لیے داخل ہوئی۔ آئس بیڈ پر بیٹھے گڑیا سے کھیل رہا تھا۔ آئس اپنی بیٹی میں اس قدر مگن تھا کہ اسے زوہا کے آنے کا پتہ ہی نہیں چلا۔ گڑیا اپنے پاپا سے کہو جب بھوک لگے تو یہ کھانا کھا لے، میں یہاں ٹیبل پر رکھ رہی ہوں۔ زوہا ٹیبل پر کھانا رکھے اونچی آواز میں بولی۔ گڑیا اسے کہہ دو مجھے بھوک نہیں ہے، اگر ہوگی بھی تو میں اس کے ہاتھ کا کھانا نہیں کھاؤں گا۔ یہ میرے ہاتھ کا نہیں بنا، آپ کے لیے دوبارہ بنوایا ہے امی نے، اور انہوں نے ہی بھیجا ہے آپ کے لیے۔ زوہا بیڈ پر آ کے گڑیا کو اس سے لیے غصے سے بولی۔ تمہیں نظر نہیں آ رہا ابھی میں کھیل رہا ہوں اپنی بیٹی سے؟ آئس گڑیا کو واپس اس سے لے گیا۔ گڑیا اپنے چھوٹے ہاتھ پاؤں چلائے اسے دیکھ رہی تھی۔ گڑیا کے سونے کا ٹائم ہو گیا ہے۔ زوہا ایک بار پھر گڑیا کو لینے کے لیے آگے بڑھی، لیکن آئس گڑیا کو اس کی پہنچ سے دور کر گیا۔ آج گڑیا کو اس کے پاپا سلائیں گے۔ کیوں؟ میری بیٹی اپنے پاپا کے پاس سوئے گی نا؟ آئس اس کے نرم ملائم گالوں کو چومے بولا۔ دیکھیں میں آخری بار کہہ رہی ہوں گڑیا کو مجھے دے دے، بعد میں آپ کے دینے پر بھی آپ سے نہیں لوں گی۔ آپ کو پتہ نہیں گڑیا کو کیسے سلانا ہے؟ کیوں نہیں پتا مجھے؟ سو جاؤ تو میں خود اپنی بیٹی کو سلا دوں گا۔ مرضی ہے آپ کی۔ زوہا آئس کو گھورے بیڈ پر کمبل اوڑھے لیٹ گئی۔ تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد پورا کمرہ گڑیا کی چیخوں سے گونج رہا تھا۔ آئس گڑیا کو لیے کمرے میں چکر کاٹ رہا تھا۔ گڑیا تھی کہ چپ ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ زوہا اٹھ کے بیٹھی آئس کو گھور رہی تھی۔ سو گئی آپ کی بیٹی؟ زوہا کے طنز پر آئس اس کی جانب دیکھنے لگا۔ ابھی سو جائے گی؟ آپ کو ابھی بھی لگتا ہے کہ وہ آپ کے پاس سو جائے گی؟ تو ٹھیک ہے میں سونے لگی ہوں، آپ سلاتے رہیے اپنی بیٹی کو۔ زوہا واپس بستر پر لیٹ گئی۔ اچھا یہ لو تم ہی سلا دو۔ آئس گڑیا کو چپ نہ ہوتا دیکھ کر اسے لیے زوہا کے پاس آیا۔ کیوں؟ عقل ٹھکانے آ گئی؟ زوہا اس سے گڑیا تم یہ سب جان بوجھ کے کر رہی ہو نا؟ امی اور دادی تو میرے خلاف تھی، اب میری بیٹی کو بھی تم نے اپنی طرف کر لیا۔ میں تمہاری سب چالاکیاں سمجھتا ہوں، اس سے چالاکیاں نہیں پیار کہتے ہیں۔ گڑیا بھی باقی سب کی طرح مجھ سے پیار کرتی ہے، آپ یہ بات کبھی نہیں سمجھیں گے۔ زوہا گڑیا کو اپنے گھٹنے پر ڈالے آہستہ آہستہ سے ہلاتے ہوئے اسے سلانے لگی۔ گڑیا 2 منٹ کے اندر اندر سو گئی۔ آئس کو بہت حیرانی ہوئی۔ آپ بھی اب سو جائیے، آپ کی بیٹی تو سو گئی۔ زوہا آئس کو اس کے پاس ہی کھڑا دیکھ کر بولی۔ میں سونے ہی جا رہا تھا۔ آئس صوفے کی جانب بڑا، ٹیبل پر کھانے کی ٹرے دیکھ کر اس کی بھوک ایک بار پھر اجاگر ہو گئی تھی۔ اب اپنے پیٹ کو مزید سزا نہ دیتے ہوئے آئس کھانے کی ٹرے لیے صوفے پر بیٹھ کر کھانے لگا۔ گڑیا تمہارے پاپا بہت ٹیڑھی چیز ہے، انہیں ٹھیک بھی انگلی ٹیڑھی کر کے کرنا ہوگا۔ زوہا اسے کھانا کھاتے دیکھ کر گڑیا سے سرگوشی میں بولی۔ آج 2 ہفتے ہو گئے تھے زوہا اس کی ہر ایک چھوٹی چھوٹی بات کا خیال رکھتی تھی، کھانے سے لے کر کپڑوں تک کا زوہا خود اس کا کام کرتی تھی۔ آئس اسے منع کر کر کے تھک گیا تھا، لیکن زوہا کا ایک جملہ ہوتا تھا، شوہر کے کام کرنا بیوی کا فرض ہے، وہ بس یہی فرض پورا کر رہی ہے۔ آئس مسز رحمان کی آج شادی کی سالگرہ، انہوں نے تو سب کو انوائٹ کیا ہے، لیکن تم اور زوہا چلے جانا۔ یاسمین ان کے کمرے میں آئی۔ آفس کے لیے تیار ہو رہے آئس کو دیکھتے ہوئے بولی۔ امی میں نہیں جا سکتی، گڑیا پریشان ہوگی وہاں جا کر۔ آئس کچھ بولتا زوہا یاسمین کو اس سے پہلے ہی منع کر گئی۔ گڑیا کی تم ٹینشن نہ لو، گڑیا کو میں سنبھال لوں گی، تم جانے کی تیاری کرو۔ زوہا آئس کو دیکھنے لگی جو خاموش کھڑا تھا۔ تم ابھی تک تیار نہیں ہوئی؟ آئس آفس سے واپس آئے پارٹی کے لیے ریڈی بھی ہو گیا تھا، جبکہ زوہا ابھی تک ویسے ہی بیٹھی تھی۔ تیار کیسے ہو جاؤں؟ میرے پاس تو کوئی پارٹی والا ڈریس ہی نہیں ہے، سب گھر پر پہننے والے سوٹ ہیں۔ تو تم صبح سے کیا کر رہی تھی؟ امی کے ساتھ جا کر ڈریس لے آتی۔ امی کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی، اس لیے مجھے ان سے کہنا کچھ مناسب نہیں لگا، اور خود مجھے بازار کا راستہ معلوم نہیں جو میں خود جا کر لے آتی۔ زوہا معصومیت سے بولے بیڈ پر بیٹھ گئی۔ آئس کچھ دیر اسے کھڑا دیکھتا رہا، پھر کچھ سوچتے وارڈروب کی جانب بڑھا اور ایک ڈریس نکالے زوہا کے پاس لے گیا۔ یہ لو، یہ پہن لو۔ زوہا اس کے ہاتھ میں ڈریس دیکھ بیڈ سے کھڑی ہو گئی، آگے پیچھے سے ڈریس دیکھنے لگی۔ ریڈ کلر کا فل پاؤں تک آتا ہوا فیری فراک، جس کا گلا بڑے گول سٹون موتیوں سے بھرا ہوا تھا۔ یہ کیا ہے؟ زوہا ڈریس چکرتی ہوئی بولی۔ ڈریس ہے؟ یہ کیسا ڈریس ہے؟ اس کے بازو کہاں ہیں؟ میں بنا بازو والا ڈریس نہیں پہنوں گی۔ ایک تو آئس آئلہ کا ڈریس اسے دے رہا تھا، جسے وہ اپنے کپڑوں کو ہاتھ نہیں لگانے دیتا تھا، آج آئلہ کا پسندیدہ ڈریس دے رہا تھا۔ یہ میڈم تھی کہ نخرے دکھا رہی تھی۔
تمہارے نخرے دیکھنے کا ٹائم نہیں ہے میرے پاس، اگر پہننا ہے تو پہن لو ورنہ گھر بیٹھی رہو، آئس ڈریس بیڈ پر رکھے ہوئے بولا۔ یہ کیسے پہن لوں؟ میں نے ایسے ڈریس کبھی نہیں پہنے۔ زہا ڈریس کو گھورنے لگی۔ اب کیا کرتی؟ اگر پارٹی میں نہ جاتی تو لوگ اس کی امی کو ہی باتیں کرتے۔ یاسمین نے فون کر کے اپنی طرف سے معذرت کر کے اپنے بیٹے اور بہو کے آنے کا بتایا تھا۔ سوچ کیا رہی ہو؟ جلدی کرو، پارٹی کا ٹائم ہو گیا ہے، کیک کٹ ہونے کے بعد جانے کا کیا فائدہ، جلدی کرو۔ آئس شوز پہنے بالکل تیار تھا۔ زہا ڈریس اٹھائے واش روم میں گئی، تھوڑی دیر بعد ڈریس پہنے باہر آ گئی۔ آئس جو صوفے پر بیٹھے موبائل استعمال کر رہا تھا اسے دیکھتے ہی رہ گیا۔ ریڈ فیری فراک میں بالکل پری لگ رہی تھی، بازو نہ ہونے پر زہا کو عجیب فیلنگ آ رہی تھی۔ زہا چلتی ہوئی مرر کے سامنے آئی، ہلکا ہلکا سا میک اپ کیے، بالوں کو ایسے ہی کمر پر کھلے چھوڑے بالکل تیار تھی۔ اب صرف سینڈل کا مسئلہ تھا۔ آئس اسے تیار دیکھتے ہوئے کھڑا ہوا۔ چلو آئس، چابیاں ٹیبل سے اٹھائے دروازے کی طرف بڑھا۔ ننگے پاؤں جاؤں؟ زہا فراک اٹھایا، اس کو اپنے پاؤں دکھانے لگی۔ وارڈروب کے نیچے والے حصے میں اعلیٰ کی سینڈل پڑی ہوئی ہے، پہن لو۔ زہا بھاگتی ہوئی گئی اور ایک کم ہیل والی سینڈل اٹھائے، جلدی سے پہنے، اس کے ساتھ نیچے آ گئی۔ پارٹی میں ہر کوئی ان دونوں کو دیکھ کر دعائیں دے رہے تھے۔ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ بہت پیارے لگ رہے تھے، پرفیکٹ کپل۔ کیک کاٹنے کے بعد پورے ہال میں میوزک گونج رہا تھا، سب کپل ایک دوسرے کے ساتھ ڈانس کر رہے تھے۔ زہا اور آئس ایک سائڈ پر کھڑے ہو کر ان کو دیکھ رہے تھے اور ساتھ انجوائے کر رہے تھے۔ ہینڈسم لڑکی، میرے ساتھ ڈانس کرو گے؟ ایک آنٹی آئس کے پاس آئی، اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے بولی۔ آنٹی کو دیکھ زہا کی ہنسی چھوٹ گئی۔ آنٹی کی عمر کوئی 50 سال کی تو ہوگی۔ آئس زہا کو دیکھنے لگا۔ لڑکی معاف کرنا، میں تمہارے شوہر کو کچھ دیر کے لیے چرا کر لے جا رہی ہوں۔ لے جائیے آنٹی، ویسے بھی فری ہی کھڑے تھے۔ آنٹی نہیں لیلا، تم مجھے لیلا کہہ سکتی ہو۔ آنٹی کہنے پر اسے غصہ آیا۔ زہا کو اپنی ہنسی کنٹرول کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ نہیں مس لیلا، مجھے ڈانس میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ آئس اس سے اپنا ہاتھ چھڑا گیا۔ کیا ہوا؟ بیوی سے ڈر رہے ہو؟ فکر نہ کرو، تمہاری بیوی کچھ نہیں کہے گی۔ آنٹی اسے گھسیٹتے ہوئے اپنے ساتھ ڈانس فلور پر لے گئیں۔ زہا جو انہیں دیکھ دیکھ کر ہنس رہی تھی، اس کا گلا خوش ہو گیا تھا۔ زہا اپنے پاس پڑا ہوا جوس کا گلاس اٹھائے منہ سے لگا گئی، ایک ہی سانس میں پورا گلاس پی گئی۔ زہا کو پہلے اس کا ٹیسٹ کڑوا سا لگا، پھر کچھ دیر بعد اس کا سر چکرانے لگا، سب کچھ دھندلا ہونے لگا تھا۔ میوزک کی بیٹ پر زہا نشے میں ناچنے لگی۔ آئس اسے پاگلوں کی طرح ناچتا دیکھ کر اس کے پاس آیا۔ کیا کر رہی ہو؟ یہ کیسے ناچ رہی ہو؟ کیوں میں نہیں ناچ سکتی؟ آپ ناچ سکتے ہو تو میں کیوں نہیں ناچ سکتی؟ زہا کبھی ادھر گر رہی تھی تو کبھی ادھر، نشے سے اس کی آنکھیں بند ہو رہی تھی۔ آئس نے سامنے پڑے ہوئے گلاس کو اٹھا کر سونگا تو اسے اصل معاملہ سمجھ میں آیا۔ گھر چلو، آئس اسے بازوؤں سے پکڑ کر باہر لے جانے لگا۔ نہیں گڑیا کے پاپا، میں گھر نہیں جاؤں گی، مجھے ڈانس کرنا ہے، زہا اپنا آپ اس سے چھڑاتے ہوئے بولی۔ اس کے منہ سے گڑیا کے پاپا سن کر آئس کو گہرا صدمہ ہوا۔ گھر چلو، آئس اسے بازوؤں سے پکڑے تقریباً اسے گھسیٹتے ہوئے وہاں سے لے جانے لگا۔ چھوڑو مجھے گڑیا کے پاپا، زہا ایک بار پھر اسے چھڑائے اسٹیج پر بھاگ گئی۔ سب میری بات سنیں۔ زہا اسٹیج پر گانا گا رہی لڑکی کے ہاتھ سے مائک کھینچے اونچی آواز میں بولی۔ سب ایک دم سے رکے، اس کی طرف متوجہ ہوئے۔ آئس بھاگتا ہوا اس کے پاس آیا۔ کیا کر رہی ہو؟ چھوڑو اسے۔ آئس زبردستی اس سے مائک کھینچتے ہوئے لڑکی کو پکڑا گیا۔ آپ چھوڑے مجھے کچھ کہنا ہے سب سے۔ زہا ایک بار پھر لڑکی کے ہاتھ سے مائک کھینچ گئی۔ آپ لوگ جانتے ہیں یہ میری گڑیا کے پاپا بہت گندے ہیں لیکن دل کے بہت اچھے ہیں۔ آئس جہاں تھا وہیں رکے، اس کی بات سننے لگا۔ آپ سب کو راز کی ایک بات بتاؤں؟ زہا مائک میں سرگوشی کیے بولی۔ سب کی اس معصومیت بھری باتوں سے اس سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ یہ جو آپ کے سامنے انسان کھڑا ہے اسے میری کوئی پرواہ نہیں، جب دیکھو مجھ پر غصہ کرتے ہیں، سب سے پیار کریں گے لیکن مجھ سے نہیں۔ جہاں سب کے لب اس کی معصوم شکایتوں سے مسکرا رہے تھے وہیں آئس کے لب بھی ہلکے سے مسکرائے۔ اس سے پہلے زہا کچھ اور کہتی، آئس اس کے ہاتھوں سے مائک لیے اسے گود میں اٹھائے وہاں سے باہر لے آیا۔ چھوڑو مجھے ابھی اور بھی بہت کچھ بتانا ہے۔ زہا اس کی گود میں مچلی۔ چپ ہو جاؤ، بالکل چپ۔ آئس اسے گاڑی میں بٹھایا، خود ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ آپ بہت برے ہیں لیکن پتہ نہیں کیوں پھر بھی مجھے اچھے لگتے ہیں۔ زہا اس کی آنکھوں میں دیکھی بولی۔ نہ جانے کیوں آئس کو اپنے بارے میں جاننے کا اور تجسس ہوا۔ تمہیں مجھ میں کیا اچھا لگتا ہے؟ آئس اس کے قریب ہوا۔ مجھے آپ کی یہ آنکھیں بہت پسند ہیں۔ زہا اس کی آنکھوں پر ہاتھ پھیرے بولی۔ اور آپ کی ناک اور آپ کے ہونٹ، آپ کے بال، مجھے آپ سارے کے سارے پسند ہو۔ زہا اس کے چہرے کی ایک ایک چیز کو چھوئے بولی۔ دونوں ایک دوسرے کے اتنے قریب تھے کہ دونوں کی گرم سانسیں ایک دوسرے کے چہرے کو چھو رہی تھی۔ آئس اس کے سرخ لبوں کو دیکھنے لگا، اسے چھونے
اسے چھونے کی خواہش اس کے دل میں پیدا ہوئی۔ اس سے پہلے آئس اپنی خواہش پر عمل کرتا، زحا آنکھیں بند کیے سیٹ پر گر گئی۔ آئس ایک دم سے ہوش میں آیا۔ اس کے دل کے جذبات بدلے تھے۔ زحا نے اس کے دل میں ایک الگ ہی جگہ بنا لی تھی جس کا اندازہ اسے آج ہوا تھا۔ زحا پر ایک نظر ڈالے آئس گاڑی سٹارٹ کیے گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ یا اللہ میرا سر! زحا صبح اٹھی تو اس کا سر بہت بھاری ہو رہا تھا۔ انتہا کی درد اس کے سر میں ہو رہی تھی۔ اسے رات کی کوئی بات بھی یاد نہیں آ رہی تھی۔ ہاتھوں میں سر لیے زحا رات کے ڈریس میں بیڈ پر بیٹھی ہوئی تھی۔ یہ لو لیمو پانی پی لو، تمہارا سر ٹھیک ہو جائے گا۔ آئس خود اس کے لیے لیمو پانی بنا کر لایا تھا۔ زحا ایک ہی سانس میں سارا لیمو پانی پی گئی۔ آئس آفس کے لیے تیار ہوئے وقتاً فوقتاً اس پر نظر ڈال رہا تھا۔ کچھ حد تک اس کا سر ٹھیک ہو رہا تھا۔ آئس جانتا تھا اسے ابھی کچھ یاد نہیں ہوگا، اس لیے آئس بنا اس سے بات کیے آفس چلا گیا۔ آئس کے جانے کے بعد تقریباً آدھے گھنٹے بعد دماغ پر بہت زور ڈالنے کے بعد کل کی پوری فلم اس کے دماغ میں چلنے لگی۔ یا اللہ یہ کیا کر دیا میں نے یہ کیا کہہ دیا؟ میں کیسے اپنے منہ سے اپنے پیار کا اظہار کر سکتی ہوں؟ زحا اپنا سر ہاتھ میں لے کر بیٹھ گئی۔ آئس جب سے آفس سے آیا تھا اس نے ایک بار بھی زحا کو نہیں دیکھا تھا۔ رات کے 9 بج چکے تھے۔ زحا اور اس کی بیٹی ابھی تک روم میں نہیں آئی تھی۔ آئس جب انتظار کر کے تھک گیا تو خود ہی کمرے سے باہر نکلا۔ کلثوم بیگم کے روم سے آتی ہوئی آوازوں کو سنے اس کی طرف گیا۔ آئس دروازہ کھولے اندر داخل ہوا تو کلثوم بیگم اور زحا کو باتیں کرتا دیکھ کر ان کے پاس آیا۔ گڑیا کلثوم بیگم کے پاس سوئی ہوئی تھی اور زحا کلثوم بیگم کے پاؤں دبانے کے ساتھ ساتھ ان سے باتیں بھی کر رہی تھی۔ زحا کی ہمت نہیں ہو رہی تھی آئس کا سامنا کرنے کی۔ اس کے دل میں خوف بیٹھ گیا تھا۔ اس کے دل کا حال وہ اب جان گیا تھا۔ پتہ نہیں وہ اس کے بارے میں کیا سوچ رہا ہوگا۔ یہی سوچ اسے مار رہی تھی۔ آؤ بیٹا، کلثوم اسے وہیں کھڑا دیکھ کر بولی۔ نہیں دادی، مجھے میرا چارجر نہیں مل رہا، میں وہی پوچھنے آیا تھا۔ آپ کا چارجر ٹیبل پر پڑا ہے۔ نہیں ہے، میں نے تو وہیں پر رکھا تھا۔ تو کیا میں جھوٹ بول رہا ہوں؟ جا بیٹی جا کر دے آ، کلثوم زحا سے بولی اور زحا کو مجبوراً وہاں سے اٹھنا پڑا۔ جانا تو زحا نہیں چاہتی تھی لیکن سب کے سامنے منع بھی نہیں کر سکتی تھی۔ زحا کے پیچھے پیچھے آئس بھی روم میں داخل ہوا۔ روم میں داخل ہوئے آئس روم لاک کر گیا۔ یہ رہا چارجر۔ زحا ٹیبل سے چارجر اٹھائے اس کی جانب مڑی۔ تم مجھ سے بھاگ کیوں رہی ہو؟ آئس آگے بڑھا، اسے دیوار سے لگائے اس کے بے حد قریب آیا۔ زحا کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ میں زحا کی زبان اس کا ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ بکری کی طرح میں کیا کر رہی ہوں؟ وہ کل میں نے جو کچھ کہا، کل تم نے جو کچھ کہا مجھے بہت اچھا لگا۔ زحا حیرانگی سے اسے دیکھنے لگی۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ تم مجھے اتنا چاہتی ہو، اگر کل تم نشے میں نہ ہوتی تو مجھے کچھ بھی پتہ نہ چلتا۔ زحا کو شرم نے آ گھیرا۔ شرم کے مارے زحا کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ لیکن یہ ایک بات سمجھ میں نہیں آئی، تم مجھے گڑیا کے پاپا کیوں کہتی ہو؟ کل مجھے سب کے سامنے بہت شرمندگی ہوئی۔ آپ بھی تو مجھے لڑکی کہتے ہیں، تمہیں میرا ایسا کہنا برا لگتا ہے؟ آئس اس کے قریب ہوئے اس کے چہرے پر ہاتھ پھیرتے بولا۔ زحا کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ مجھے لگتا تھا آئلہ کے جانے کے بعد میری زندگی ختم ہو گئی، اب کچھ بھی نہیں بچا میری زندگی میں، لیکن میں غلط تھا۔ اللہ نے تمہیں بھیجا میری زندگی میں ایک فرشتہ بنا کر۔ میں تمہارا بہت شکر گزار ہوں۔ تم نے میری بیٹی کو ایک سگی ماں کی طرح پیار دیا، اس میں شکریہ کیسا؟ یہ تو میرا فرض تھا۔ شادی کے بعد شوہر سے جڑی ہر ایک چیز کا خیال رکھنا بیوی کا فرض ہوتا ہے۔ مجھے تو آپ کا شکر گزار ہونا چاہیے جس نے مجھے ایک بیٹی کی ماں بننے کا درجہ دیا۔ آئس عقیدت سے زحا کی پیشانی کو چومے اسے اپنے سینے سے لگا گیا۔ زحا آنکھیں بند کیے اس کی قربت کو محسوس کرنے لگی۔ ایک سکون سا اترا تھا اس کے اندر۔ زخم چاہے کتنے ہی گہرے کیوں نہ ہو، اللہ تعالیٰ انہیں کسی نہ کسی طرح بھر ہی دیتا ہے۔ اس کے ساتھ اس ناول کا اختتام ہوتا ہے۔ کل انشاءاللہ ایک نئے ناول کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔